बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम आमीन बिजाहि सय्यदुल मुरसलीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन, माह रमज़ानुल मुबारक, नेकियों की बहार, अल्लाह का महीना, मगर मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसको शहरुल मवासात यानी गमख्वारी का महीना भी करार दिया। गमख्वारी क्या है? किसी के दुख में काम आना, किसी के आंसू पोंछ देना, किसी की ज़रूरत पूरी कर देना, किसी के काम आ जाना। और गमख्वारी किससे की जा सकती है? यकीनन मफलूकुल हाल से, किसी परेशान से, किसी बीमार से, किसी ज़ेर दस्त से। और किस तरह की जा सकती है? अपनी माल के ज़रिए, अपनी जान के ज़रिए, अपने वक्त, सलाहियत, हिम्मत, मनसब, मर्तबा, जो कुछ अल्लाह ने आपको, मुझे, हम सबको दिया है। कुरान कहता है वह मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, ये वो मेरे अल्लाह के बंदे हैं कि जो हमने इन्हें जो कुछ अता किया है, थोड़ा दिया है तो थोड़े में से, ज़्यादा दिया है तो ज़्यादा में से, मेरी राह में ख़र्च करते हैं। क्या ख़र्च करना है, कैसे ख़र्च करना है, अपने इर्द गिर्द देखें तो हमें पता चलेगा। मैं इंतहाई दुख के साथ आपके सामने ये बात रख रही हूँ कि मुझे इस रमज़ानुल मुबारक में एक खातून का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि मुझे इस सवाल का जवाब रिकॉर्ड करके भेजें कि क्या सिर्फ़ तस्बीह पढ़ लेना, क्या नमाज़ पढ़ लेना, क्या सिर्फ़ रोज़ा रख लेना ही नेकी है? क्योंकि बहुत से ख़वातीन ये कहती नज़र आ रही हैं कि जिसने नमाज़ पढ़ ली, जिसने रोज़ा रख लिया, कुरान शरीफ की तिलावत कर ली, दैट्स इट। नहीं, अगर इतना ही काफ़ी होता तो इबादत का पोर्शन 10% ना होता, मुआमलात का पोर्शन 90% ना होता। अल्लाह ताला मुआमलात की मुआफ़ी भी अपने हाथ में रखता। मगर अल्लाह ने क्या कहा कि मुआमलात जो बंदों के साथ हैं, जो हुकूकुल इबाद हैं, जब तक बंदा मुआफ़ नहीं करेगा तब तक अल्लाह ताला उसकी छूट और रुख्सत नहीं देगा। तो इस गमख्वारी के महीने के अंदर एक रिवायत जो मेरे लिए हमेशा बहुत मोटिवेशनल रही, आप सबकी नज़र करती हूँ। आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबी, यूँ तो तमाम सहाबाए किराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क फरमाया करते थे, मगर हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क करते, वो इस तरह का था कि जिस तरह एक आशिक अपने महबूब से दिन रात उसकी चाहत में रोता है, तड़पता है और इश्क करता है और उसकी अदा और उसके अंदाज को अपनाने की कोशिश करता है। उनका वाक़या रिवायात में आता है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा एक मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद मस्जिद नबवी में मोतक़िफ़ थे। आपके पास एक ज़रूरतमंद शख्स आया और सलाम करके चुपचाप बैठ गया। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने उससे फ़रमाया कि मैं तुम्हें गमज़दा और परेशान देख रहा हूँ, क्या बात है? उसने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के बेटे, हाँ मैं परेशान हूँ कि फ़लाँ शख्स का मुझ पर हक़ है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अतहर की तरफ इशारा करके मग़मूम होकर कहा कि इस कब्र वाली हस्ती की इज़्ज़त की कसम, मैं उस शख्स का हक़ अदा करने पर कादिर नहीं हूँ। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि अच्छा, क्या मैं उससे तेरी सिफारिश करूं? उस शख्स ने अर्ज़ किया कि जैसे आप मुनासिब समझें। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ये सुनकर जूता पहनकर मस्जिद से बाहर तशरीफ़ लाए। उस शख्स ने अर्ज़ किया कि क्या आप अपना इत्तिकाफ़ भूल गए? फरमाया, नहीं, मैं अपना इत्तिकाफ़ नहीं भूला, बल्कि मुझे इस कब्र वाली अजीम तरीन हस्ती की कसम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मैंने उनसे सुना है। और अभी कुछ ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा था रहलत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। ये कहते हुए, ये रिवायत बयान करते हुए हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आंखों में आंसू आ गए। फरमाने लगे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि जो शख्स अपने भाई के किसी काम में चले फिरे और कोशिश करे, उसके लिए 10 बरस के एतकाफ़ से अफजल है। और जो शख्स एक दिन का एतकाफ़ भी अल्लाह की रज़ा के वास्ते करता है तो अल्लाह ताला उसके और जहन्नुम के दरमियान 3 खंदकें आड़ फरमा देते हैं।
جن کی مسافت آسمان اور زمین کی درمیانی مسافت سے بھی زیادہ چوڑی ہے. اور جب ایک دن کے اعتکاف کی یہ فضیلت ہے تو 10 برس کے اعتکاف کی کیا قدر و منزلت ہوگی. اور ایک اور جگہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص عشرہ رمضان کا اعتکاف کرے اس کو 2 حج اور 2 عمروں کا اجر ملے گا. اور جو شخص مسجد جماعت میں مغرب سے عشاء تک کا اعتکاف کرے، اس کے درمیان نماز اور قرآن کے علاوہ کسی سے بات نہ کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل بنا دیتے ہیں. معزز ناظرین و سامعین، مغرب سے عشاء تک کا اعتکاف جنت کا ایک محل. ایک دن کا اعتکاف 2 حج اور 2 عمرے کا، جو آخری عشرے کے رمضان کا اعتکاف ہے، 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب. ایک دن کا اعتکاف زمین و آسمان کی وسعت جتنی جہنم اور اس شخص کے درمیان 3 خندق آڑ. اور جو کسی مسلمان بھائی کے، اپنے بہن بھائی کے کام میں اٹھ کے چل کر جائے، کوشش کرے، اس کی مشکل کو دور کرنے کی کوشش کرے، اس کے لیے 10 برس کے اعتکاف سے زیادہ افضل، 10 برس کے اعتکاف سے بھی زیادہ افضل. اللہ تعالیٰ کی رحمت پہ قربان جائیں، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت للعالمینی پہ قربان جائیں کہ ہم ثواب کو کہاں کہاں سے کیسے کیسے جمع کریں. مگر ہمیں بتایا کہ انفرادی عبادت کی کیا اہمیت ہے اور کسی دوسرے کے کام آنے کی کیا اہمیت ہے. تو اس ماہ رمضان المبارک کے اندر ہمیں کلیکٹیو سوسائٹی کو پروان چڑھانا ہے، ہمیں ہم ہو کر سوچنا ہے، ہمیں اپنے ہمسایوں کا خیال کرنا ہے، ہمیں غریبوں، مفلسوں، ناداروں، بیوہ عورتوں، یتیم بچوں کا خیال کرنا ہے. ہمیں دوسروں کی بھوک میں، ان کی پیاس میں، ان کی دکھ درد اور پریشانی میں، ان کی بیماری میں کام آنے کے لیے کوشش کرنی ہے. کیوں؟ یہی غمخواری ہے. اور میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا سے تشریف لے جاتے وقت جو آخری وصیت فرمائی وہ کیا تھی؟ او ما ملکت ایمانکم، اپنے زیر دستوں کے ساتھ رحم دلی کا سلوک کرنے کا حکم دیا. اپنے خدام کے ساتھ جو تمہارے زیر نگی ہیں، جو تمہارے زیر ملکیت ہیں. ہم اپنے ارد گرد دیکھیں تو جو ہمارے زیر دست ہیں، جو ہمارے سے کمتر ہیں، چھوٹے ہیں، جو مالی طور پر ہم سے کم درجے کے لوگ ہیں، جو جسمانی طور پر کمزور ہیں، جو کسی بھی طریقے سے ہم سے کم درجے کے لوگ ہیں، ہمیں ہر طریقے سے ان کی مدد کرنی چاہیے. یہی غمخواری ہے، یہی محبت ہے اللہ کی، یہی محبت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، یہی محبت ہے اہل بیت کی، یہی محبت ہے اولیاء کرام کی. اور میں تو اتنا جانتی ہوں کہ اگر ایک طوائف کو اپنے خصے کے ساتھ اپنے دوپٹے کو باندھ کر کنویں میں لٹکا کر پانی نکال کر کتے کو پلانے کے صدقے میں اللہ تعالیٰ جنت میں بھیج سکتے ہیں، تو پھر ہم تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کلمہ گو ہیں، ہم تو نیکیاں جمع کرنے کی فکر میں رہتے ہیں. لیکن دیکھیے کہیں ایسا نہ ہو کہ نیکیاں جمع کرتے کرتے ہم اللہ کے حقوق تو ادا کریں مگر مخلوق کے حقوق سے غافل رہیں. اور مخلوق کے حقوق جب تک ادا نہیں ہوں گے اللہ تعالیٰ کے حقوق کی ادائیگی کا حق ادا نہیں ہو سکتا. تو میری آپ سب سے گزارش یہ ہے کہ حقوق العباد کے ساتھ ساتھ آپ یہ ضرور دیکھیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے نظام کو کہیں وائلیٹ تو نہیں کر رہے. حقوق اللہ اور حقوق العباد کیا ہم دونوں کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں؟ حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ کیا ہم حقوق العباد کو بھی اس طرح سے ادا کر رہے ہیں جس طرح سے ادا کرنے کا حق ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں ایک بہتر انسان اور ایک اچھا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علیہ الا البلاغ.